जिस तरीके से गुज़श्ता कई माहों से पीटीआई और इसके वर्कर सपोर्टरों के साथ जो ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, पीटीआई का आज़म मुस्तहकम है। खान साहब डटे हुए हैं और खान साहब का यही पैगाम है कि इंशाअल्लाह हम आखिरी बाल तक लड़ेंगे, हम आखिरी बाल तक अपना जदोजहद जारी रखेंगे। हमारा स्ट्रगल रूल ऑफ लॉ के लिए, कानून की बालादस्ती के लिए, हमारा स्ट्रगल जमहूरियत के लिए, हमारा स्ट्रगल इंसाफ के लिए। हमें अदालतों से तवक्को है इंशाअल्लाह ताला वो इंसाफ करेंगे। हम सुप्रीम कोर्ट से पुरजोर मुतालबा करते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब को जिस ग्राउंड पे बेल दी गई है, आप काइंडली सोमोटो ले ले इस बात के तह तक जाएं कि जिसको बेल मिली, जिसके खिलाफ कोई एक भी केस नहीं बना, उसको रातों रात 12 केस में कैसे शामिल किया गया। जिस तरीके से लोगों से पेपर छीने गए, जिस तरीके से लोगों को ज़दोकोब किया गया, जिस तरीके से जमहूरियत के इस प्रोसेस इलेक्शन से उनको बाहर रखा गया, इस पे भी सुप्रीम कोर्ट ज़रूर अपनी अदालत लगाए। अगर आरओ पे अदालत लग सकती है तो सुप्रीम कोर्ट से इल्तिमास है कि इस बात पे भी अदालत लगाए कि सारे प्रोसेस को कौन दागदार कर रहा है। अगर इलेक्शन फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट ना हुए तो इकानमी का नुकसान होगा, जमहूरियत तबाह हो जाएगी, अवाम को उनके मुंतखब नुमाइंदे नहीं होंगे, रेल जो हार्स ट्रेडिंग है उसका सिलसिला शुरू हो जाएगा, जो आईन और कानून की सरासर खिलाफ वर्जी है। हम अदालत से उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करते हुए इस मामले में ज़रूर इंशाअल्लाह ताला कोई इक़दाम करेगी। लेकिन हम पीटीआई के वर्कर सपोर्टर को ये पैगाम देना चाहते हैं कि आप अपने हौसला रखें, आप पुरअमन रहे, अपने स्ट्रगल में रहे। इन सख्त हालात के बावजूद आपके सबसे ज़्यादा लोगों ने नॉमिनेशन पेपर फाइल कर दिए। इंशाअल्लाह ताला आप मजबूत रहें। खान साहब का यही पैगाम है कि अपना स्ट्रगल रहे और पुरअमन रहे, इंशाअल्लाह ताला जीत आपकी होगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो जी ये बताइएगा, इस वक्त जो सबसे बड़ी लोगों की नज़र है या पीटीआई की नज़र है वो बेसिकली है कि खान साहब क्या इलेक्शन कंटेस्ट कर सकेंगे। इस वक्त क्या पोजीशन है लीगली, आप देखते हैं कि क्या खान साहब बाकी इलेक्शन लड़ सकते हैं? कितने हल्कों से? देखिए, खान साहब की हमारी चाहत है कि वो खान साहब इलेक्शन लड़े और हमारी यही सबमिशंस है कि खान साहब क्वालिफाइड है और इलेक्शन लड़ सकते हैं। खान साहब की तो क्या, बाकी वर्करों को भी लड़ने नहीं दे रहे। यही हमारी स्टेटमेंट थी कि नवाज शरीफ जिस प्लान के तहत आया है वो तो पूरे टीम को लड़ने नहीं दे रहा। सिर्फ एक लीडर और 2 के और 3 की बात नहीं, वो तो किसी और को भी लड़ने नहीं दे रहा। वो आपको हुसदार से लेके केपीके के कोहिस्तान तक जाए, हर जगह में कोशिश की गई कि वहाँ से लोगों से उनके नॉमिनेशन पेपर की आने में, सबमिशन करने में मुश्किलात पेश आ रही है। तो आईन कानून के मुताबिक खान साहब क्वालिफाइड है। हम अदलिया से उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह ताला खान साहब की नॉमिनेशन फॉर्म एक्सेप्ट होंगे। अगर वो रिजेक्ट भी करते तो अपील अलाउ होगी और इंशाअल्लाह वो पार्टिसिपेट करेंगे। गौहर साहब ये बताइएगा, जो हुक्म इम्तना मिला है साइफर केस में, अब इस ट्रायल की क्या नौयत है, क्या है? देखो, कल इस ट्रायल में डेट है, कल तो शायद जज साहब आएंगे। अब नेक्स्ट की जब डेट देंगे, चूंकि प्रोसीडिंग्स ख़त्म हो चुकी है, इसलिए नेक्स्ट कल जो डेट मिलेगी वो 11 तारीख की बाद की डेट होगी। देखो, हम पहले दिन से जज साहब को भी अर्ज़ करते रहे, हम हुक्म इम्तना 11 तारीख तक, तो 11 तारीख की बाद की कोई डेट पड़ेगी। तो गौर साहब ये बताइएगा, जैसा आपने गुज़श्ता जो स्टेटमेंट दी कि वो तमाम लोग जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पीटीआई को छोड़ा है उनको पार्टी टिकट नहीं मिलेगा, जब ये बिल्कुल सही है। चेयरमैन बनने से पहले ये बयानिया था कि उनको जोर ज़बरदस्ती के साथ जो है वो पीछे धकेला गया, उनके लिए नर्म गोशा था। नहीं, देखे, हमारी 2 चीज़ें, नहीं, हमारी 2 चीज़ें, वो हमने एक पॉलिसी स्टेटमेंट ये भी दी है और वो भी थी। हम ज़रूर ये रखते हैं कि कुछ ऐसे लोग इनमें इन्वॉल्व है कि उनकी फैमिली पे बाकी बड़े सख्त हालात आए जिनसे मजबूर होकर कि वो अगर कोई प्रेशर बर्दाश्त ना कर सके और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली तो कुछ सर्कमस्टांसेस में कर ली। लेकिन हमारे वर्कर सपोर्टर है और पार्टी की एक पॉलिसी है, मुतफ़क्का पॉलिसी यही है, जो खान साहब की तरफ से स्टेटमेंट थी वो हमने दी थी कि जो लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर चुके हैं उनको हम टिकटों के लिए कंसिडर नहीं करेंगे। तो क्या फवाद चौधरी भी इस तलवार के नीचे आएंगे? देखे, जो जिसने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उनको हम कंसिडर नहीं कर रहे। ये बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टेटमेंट है। रावलपिंडी में शेख शीफ इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनके हवाले से मुतदाद बयान आ रहे हैं, आपकी पार्टी की क्या पॉलिसी है शेख रशीद से मतलब? देखिए, शेख रशीद साहब की वो अपनी पार्टी और अपनी पार्टी से जो है वो से इलेक्शन लड़ रहे हैं। अभी उस सिलसिले में कोई फैसला नहीं हुआ कि किसी और पार्टी को किसी सपोर्ट करना है कि नहीं। फिलहाल पीटीआई का इरादा यही है कि हर कंस्टिट्यूएंसी पे हम इलेक्शन लड़ेंगे, अपने नुमाइंदे खड़े करेंगे और कोई सीट खाली नहीं छोड़ेंगे। टिकट
جاری کرنے پہ ابھی آپ لوگ کس پوزیشن پہ پہنچے؟ دیکھیں ٹکٹوں کے بارے میں ایک تو میں آپ کو بتا دوں، مجھے جس طرح خبریں آئی ہیں تو کچھ لوگوں نے کوئی لسٹیں آپ سے شیئر کی ہیں، کچھ ویسے لسٹیں کی ہے، کسی نے بھی کوئی لسٹ اگر شیئر کی ہے کوئی نام آیا ہے وہ بالکل غلط ہے۔ پریس کانفرنس کے تھرو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہم پریس کانفرنس کریں گے، پریس کانفرنس کے تھرو انشاءاللہ تعالیٰ سارا ڈیٹیل دیں گے آپ کے سامنے، وہ نام سائن کر کے ہم الیکشن کمیشن کو بھی دیں گے، ویب سائٹ پہ بھی چڑھائیں گے، وہی لوگ ہوں گے جس کو پارٹی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہم دستخط شدہ کر کے سائن کر کے دیں گے، جو بھی لسٹ پہلے آئی ہے وہ غلط ہے۔ دوسری بات یہ کہ ہم الیکشن جو ٹکٹس ہے وہ فائنل کر رہے ہیں 2-4 دنوں میں، اور اس پہ کوشش کر رہے ہیں، اور اسے کنسلٹیشن ہماری جاری ہے اور آلموسٹ فائنل ہو چکے ہیں، انشاءاللہ 1-2 دنوں میں فیصلہ بھی ہو جائے گا۔ 9 مئی کے بعد بہت سے آپ کے لیڈر اور کارکنان جو ہیں وہ روح پوش ہیں، اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ جو ان کے خلاف اقدامات ہو رہے ہیں، ان کے لیے آپ لوگ کب کوئی ایسا کوئی پینل کریٹ کریں گے کہ دیکھیں ہمارے جتنے بھی لیڈر تھے وہ لیڈروں نے جہاں تھے لیڈر اور ورکر سپورٹر سب نے اپنے نامینیشن پیپر فائل کر دیے ہیں۔ جن لوگوں پہ کیسز تھے وہ باہر آ چکے اور عدالت کو جا چکے اور عدالتوں سے ریلیف لے چکے ہیں، یا اگر وہ نہیں ہے تو وہ کل پرسوں میں متعلقہ عدالتوں میں جا کر کے اپنے آپ کو سرنڈر کریں گے۔ اور ہم تو پہلے دن سے کہتے رہے کہ دیکھیں اگر اتنا بڑا وقوع اگر آپ سمجھتے اس میں 10,000 لوگ انوالو ہے تو ہمارا پہلے دن سے یہی ہے کہ اس کی آپ انکوائری کرو اور کرو، لیکن جس پہ بھی کوئی پرچہ ہے، لیٹس سپوز کل تک ہمیں نہیں پتہ تھا کسی ایک کو بھی کہ شاہ صاحب 12 اور FIR میں بھی مطلوب ہے، کل پتہ چلا رات کو کہ شاہ صاحب اور کیسز میں بھی انوالو ہے، تو یہ پتہ نہیں کس نے ایسے FIR ہوگی جس میں ہماری لیڈرشپ انوالو ہے۔ کل تک جتنے کیسز تھے لیڈرشپ کو جتنے بھی کیسز کا پتہ ہے وہ متعلقہ ہائی کورٹوں میں جا رہے ہیں اور وہاں سے پروٹیکٹیو بیل لا کے متعلقہ کورٹوں میں پیش ہوں گے۔ یہ بتائیے گا کہ شاہ محمود قریشی جب عمران خان صاحب سے تفتیش کے لیے راولپنڈی پولیس اور پنجاب کے دیگر ڈسٹرکٹ سے پولیس آتی رہی ہے تو اس دوران باقاعدہ طور پر شاہ محمود قریشی صاحب سے بھی تفتیش ہوتی رہی ہے، تو شاہ محمود صاحب ان کے وکلاء یا ان کی فیملی کو کیسے اس بات کا علم نہیں تھا کہ شاہ محمود صاحب 9 مئی کے واقعات میں نامینیٹ ہو؟ دیکھیں کسی بھی کیس میں نہ کوئی IO آیا، نہ کوئی پولیس افسر آیا، نہ شاہ محمود قریشی صاحب سے اس کسی جو FIR میں کل جس کا تذکرہ ہوا ہے نہ ان میں انہوں نے شامل تفتیش کر کے کیا ہے۔ یہ تو ان کا تذکرہ ہے کہ کسی کی اسٹیٹمنٹ پہ ان کو انوالو کیا گیا اور نامینیٹ کیا گیا ہے۔ شاہ صاحب جتنے عرصہ تک یہاں رہے ہیں میرے علم کے مطابق اس سے کوئی ایسی تفتیش نہیں کی گئی تھی ان کیسز کے بارے میں، نہ ہی ان کو اور ان کے خاندان کو پتہ تھا کہ کسی ایک کیس میں وہ انوالو کرایا گیا ہے۔ بتائیے گا بلّہ آپ کو واپس ملا ہے، سائبر کیس میں دونوں ملزمان کی ضمانتیں ہو چکی ہیں، اب آپ کو سائبر کیس میں حکم امتناع بھی ملا ہے، عدالتوں سے تو آپ کو ریلیف مل رہا ہے الحمدللہ۔ جو اصل پروسیس ہے الیکشن کا، الیکشن کمیشن سے مطمئن ہے آپ جو ان کی کارکردگی؟ دیکھو الیکشن کمیشن کی کارکردگی سے کوئی مطمئن نہیں ہے، اگر مطمئن ہوتے تو دیکھو یہ کیئر ٹیکر سٹ ہمارے ساتھ یہ زیادتیاں کر رہی ہے۔ کل جس طریقے سے شاہ محمود قریشی صاحب کو آپ نے دھکے دیے، یہ تو یہ قوم کی روایات ختم ہو چکی ہے، اس کے ساتھ آپ نے اس کے سٹیٹس کا خیال نہیں رکھا، جتنا عرصہ وہ پارلیمان میں رہے اپنے لوگوں کی نمائندگی کرتے رہے آپ نے اس کا خیال نہیں رکھا، جتنے عرصہ سے پورے دنیا کے فورم پہ وہ اس ملک کو ریپرزینٹ کرتا رہا آپ نے اس کا بھی خیال نہیں رکھا، بلکہ ہمارے روایات بھی ہیں، ہم اپنے بزرگوں کا خیال رکھتے ہیں اور وہ ایک جگہ کا سجادہ نشین ہے، ہم ان کے ویسے بھی بڑا عزت کرتے ہیں، آپ نے اس کا بھی خیال نہیں رکھا۔ میرا خیال ہے یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ساری اقدار بلا بیٹی ہے، اور ایسے بے اقدار حکومت سے آپ کو کیا توقع ہوگی کہ وہ فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کریں گے؟ یہ الیکشن کی کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ اس سلسلے میں وہ اقدامات کرے۔ الیکشن کمیشن کو اور اقدامات کرنے چاہیے تاکہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے۔ الیکشن کمیشن کو گراؤنڈ پہ ہونا چاہیے تاکہ وہ خود بھی یہ جو واقعات ہو رہے ہیں اس کو دیکھ لیں۔ شکریہ۔